अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, सिरात मुस्तकीम चैनल पे फिर से एक बार खुशामदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको नए ऑडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे। किताब का नाम हिजाज की आंधी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिनों बाद वही नकलिस्तान था, उसमें वही खेमा था, अंदर से उसकी सज-धज वही थी और महफिल भी वही थी। वही रक्कासों साजों और दफ की सुर ताल पर थिरक रही थी और सेहरा की एक और रात गुजरती जा रही थी। अबू सलमा के इशारे पर साज खामोश हो गए। रक्कासा का थिरकता जिस्म साकित हो गया। अबू सलमा ने सर को हल्की सी जुम्बिश दी तो रक्कासा साजिंदे खेमे से निकल गए। इब्ने दाऊद को आ जाना चाहिए था, अबू सलमा ने कहा। आता ही होगा, इसहाक ने कहा। वो कोई बच्चा तो नहीं, आ जाएगा और मुझे उम्मीद है कि कुछ करके ही आएगा। हो सकता है कि सुबह आ जाए। यह यहूदी और नसरानी फिर इस्लाम की बेखगनी की बातें करने लगे। अबू सलमा पर गुलूदगी तारी होने लगी। महफिल बर्खास्त होने ही लगी थी कि घंटियों की आवाज सुनाई देने लगी जो करीब आती जा रही थी। अबू सलमा चौंक उठा। बाकी सबके भी कान खड़े हो गए। वो आ रहा है, बैक वक्त दो तीन आदमियों ने कहा। एक नसरानी दौड़ता हुआ बाहर निकला। सेहरा की शफाफ चांदनी में कुछ दूर एक ऊंट चला आ रहा था जिस पर एक आदमी सवार था। ऊंट के गले में बंधी हुई घंटियां जल तरंग की तरह बाज रही थी। छोटे खेमों में से दो तीन मुलाजिम भी बाहर निकल आए थे। नसरानी जो बाहर निकला था वह ऊंट की तरफ दौड़ पड़ा। तुम इब्ने दाऊद ही हो सकते हो, नसरानी ने बुलंद आवाज से कहा। तो और कौन हो सकता है, शुतर सवार ने जवाब दिया। करीब आकर शुतर सवार जो इब्ने दाऊद ही था चलते ऊंट पर से कूद कर उतरा और नसरानी से बगलगिर हो गया। एक मुलाजिम ने आगे होकर ऊंट की महार पकड़ ली और उसे उधर ले गया जहां दूसरे ऊंट बंधे हुए थे। मैं जानता था तुम आत राज आओगे। इब्ने दाऊद ने खेमे में दाखिल होते ही अबू सलमा से कहा, आओ बैठो, कुछ खा पी लो और बताओ क्या करके आए हो। क्या दुनिया में ऐसा कोई इंसान है जो इतने खूबसूरत और कीमती नगीने को बिला कीमत कबूल न करे। इब्ने दाऊद ने मुस्कुराते हुए कहा, वो शख्स जिसका नाम हबीब बिन काब है, कुछ मेरी बातों से और ज्यादातर बिन्त यामीन को देखकर आपे से बाहर हो गया था। आदमी कैसा है, इसहाक ने पूछा। हमारे काम आ जाएगा, इब्ने दाऊद ने जवाब दिया। मैंने एक गरीब और मजलून नए मुस्लिम बनकर उसके साथ ऐसी बातें की कि वो मेरे साथ खुलकर बातें करने लगा। मैंने जब उसे कहा कि मैं जरिया माश की तलाश में हूं तो उसने कहा कि यह तो कोई मसला ही नहीं, मदीने के बड़े से बड़े आदमी से भी मैं अपनी बात मनवा सकता हूं। मुख्तसर बात यह है कि अबू सलमा जैसा मुझे बताया गया था वह वाकई असरो रुखूक रखने वाला आदमी है और कबीलों के सरदारों तक उसे रसाई हासिल है। हमने बिन्त यामीन के जरिए उससे जो काम कराना है वो उम्मीद है कि हो जाएगा, अबू सलमा ने कहा। मैं 3-4 दिनों बाद मदीने को रवाना हो जाऊंगा, इब्ने दाऊद ने कहा। उसने मुझे कहा है कि मैं उसके पास पहुंच जाऊंगा। क्या अब हमें सो नहीं जाना चाहिए, बहुत थक गया हूं। सो ही जाए तो अच्छा है, अबू सलमा ने कहा। और इस तरह ये महफिल बर्खास्त हो गई। अगले रोज सूरज सर पर आ रहा था। खजूर और दीगर दरख्तों का एक घना झुंड था जिससे छाते जैसा साया कर रखा था। जिधर से हवा आ रही थी उधर एक कन्नाद दरख्तों के तनों से बंधे हुए थे। इसने सहरा की गर्म हवा और उसके साथ उड़ती रेत को रोका हुआ था। उस झुंड के नीचे कालीन बिछा हुआ था और अबू सलमा, इब्ने दाऊद, इसहाक और उनके साथी बैठे हुए थे। नौकर उनके आगे खाना चुन रहे थे। एक शुतरबान जो ऊंटों को जरा परे ले गया था दौड़ता आया। आका, शुतरबान ने अबू सलमा को इत्तिला दी।
दूर एक घुड़सवार आता नजर आ रहा है, कोई आम मुसाफिर नहीं लगता। घोड़े की रफ्तार खासी तेज है और उसका रुख इधर ही है। यह सब उठे और कन्नाट के ऊपर से उस तरफ देखने लगे। घोड़ा और सवार साफ नजर नहीं आ रहे थे। तपती हुई रेत से गैर मरई सी भाप उठ रही थी और इसमें घोड़े और सवार के खद्दोखाल यूं नजर आ रहे थे जैसे झील के हिलते पानी में किनारे के अक्स नजर आते हैं। यह सिर्फ सहराई लोग ही पहचान सकते थे कि आने वाला घुड़सवार है या शुतर सवार। कोई अपना ही होगा, अबू सलमा ने कहा। इस तरफ से गुजरता ही कौन है? वो देखते रहे। उन्हें किसी किस्म का खौफ नहीं था। वह डाकू नहीं थे, न उनके पास डकैती का माल था। वो घूमने फिरने वाले ताजिर थे जिन्हें लूटने का डर हो सकता था, लेकिन उन पर यह शुबा नहीं किया जा सकता था कि यह कोई रहीजनों का खतरजाम गिरोह है। जो जो घोड़ा करीब आता गया, उसके खद्दोखाल वाजे होते चले गए। यूं मालूम होता था जैसे घोड़ा शफ्फाफ पानी में डूबा हुआ अंदर ही अंदर चला आ रहा हो। तकरीबन 100 गज फासला रह गया तो साफ पता चलने लगा कि ये घोड़ा है और इसकी पीठ पर इसका सवार है। सवार ने बाजू ऊपर करके दाएं बाएं हिलाया, जो इशारा था कि मैं तुम्हारा अपना आदमी हूं और मैं खुश हूं कि मैंने तुम्हें पा लिया है। अबू सलमा और उसके तमाम साथी कन्नात के एक तरफ से गुजरकर घुड़सवार के इस्तकबाल के लिए आगे चले गए। फासला थोड़ा रह गया तो इब्ने दाऊद ने उसका नाम लेकर पुकारा। उसका नाम मूसा था। उसने एड लगाकर घोड़ा दौड़ा दिया और उन लोगों के करीब आकर यकलख्त रोका तो यूं लगा जैसे घोड़ा गिर पड़ेगा। मूसा घोड़े से कूद कर उतरा। जबरदस्त खबर लाया हूं, मूसा ने कहा। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु मर गया है, मुसलमानों का पहला खलीफा। करीब आकर मूसा ने सबके साथ मुसाफा किया और यह लोग उसे कन्नात के अंदर ले आए जहां खाना रखा जा चुका था। अगला खलीफा उमर बिन खत्ताब तो नहीं बन गया? इसहाक ने पूछा। तो और कौन बनता? मूसा ने कहा। अबू बकर ने वफात से पहले वसीयत की थी कि उसका जानशीन उमर इब्नुल खत्ताब होगा। ये बहुत बुरा हुआ, अबू सलमा ने कहा। बड़ा ही जालिम इंसान है। बनी इसराइल का तो नाम नहीं सुनना चाहता। अबू बकर कब फोत हुआ? परसों शाम गुरूब आफताब के वक्त, मूसा ने जवाब दिया। मैं कल ही आ जाता, लेकिन ये देखने के लिए रुक गया था कि अगला खलीफा कौन होगा और कितने लोग उसके हाथ पर बैत करेंगे और कौन बैत करने से गुरेज करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद खलीफा अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की वफात मुसलमानों के लिए दूसरा बड़ा सदमा था। उनकी वफात 22 अगस्त 634 ईस्वी गुरूब आफताब के वक्त हुई थी। मदीना के लोग यह खबर सुनते ही घरों से निकल आए। औरतें भी खलीफा अव्वल के घर की तरफ दौड़ पड़ी। उनकी सिसकियां और हिचकियां निकल रही थी। हर औरत इस तरह गमगीन और मातम कुना थी जैसे उसका अपना बाप फौत हो गया हो। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी जिंदगी के आखिरी दिनों में ही उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को अपना जानशीन नामजद कर दिया था। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस नामजदगी को कबूल करने से हिचकिचाहट का इजहार किया था, लेकिन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने साफ अल्फाज में कहा था कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बगैर इन हालात पर जिनमें सल्तनत इस्लामिया घिरी हुई है, काबू पाने की सलाहियत किसी में नहीं। उस दौर की तहरीरों से पता चलता है कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बड़ी ही रूहपुश जहनी कैफियत में मुब्तला थे। एक तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु जैसा बुजुर्ग और मुदब्बिर साथी रुखसत हो गया था, और उसके साथ ये मसला था कि उनका यह साथी अपनी तमाम तर जिम्मेदारियों का बोझ उनके कंधों पर डाल गया था। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के जनाजे के पास खड़े होकर यह मातमी कलिमात कहे थे। एक खलीफाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने कौम को किस मुश्किल में डाल दिया है। आप इसे बहुत बड़ी मुसीबत में छोड़ चले हैं। आह, आप जुदा हो गए, अब कैसे मिलना होगा। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने खिलाफत के लिए उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की नामजदगी अपने तौर पर ही नहीं कर डाली थी। ज़ाती तौर पर
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कभी फैसला नहीं दिया था। जिस तरह आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों से मशवरा किया करते थे, इसी तरह अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी वसीयत लिखवाते वक्त मशवरे लिए थे। सबसे पहले उन्होंने अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा था कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के मुतालिक उनकी राय क्या है। खुदा की कसम, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा था, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के मुतालिक आपकी जो राय है वो इससे भी बेहतर है, लेकिन उनके मिजाज में सख्ती है। मैं जानता हूँ। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा था, उसके मिजाज में सख्ती इसलिए है कि मेरा मिजाज बहुत नर्म था। जब उमर रज़ियल्लाहु अन्हु पर जिम्मेदारी आ पड़ेगी तो वो अपने मिजाज में उसके मुताबिक खुद ही तब्दीलियां कर लेगा। और अबू मोहम्मद, मैंने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को बहुत करीब से जांचा और परखा है। मैंने हमेशा देखा कि जब मैं गुस्से में होता तो वो मेरा गुस्सा ठंडा करने की कोशिश करता था, और जब मैं किसी मामले में नरमी बरतने लगता तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु मुझे सख्ती का मशवरा देता था। इसके बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाया और उनसे उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के मुतालिक पूछा। हम सबसे बेहतर जानने वाला अल्लाह है। उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने राय में अल्फाज में दी, मेरी राय यह है कि उनका बातिन उनके जाहिर से कई बेहतर है और हम में उन जैसा कोई नहीं। इसके बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु, उसैद बिन हुज़ैर और कई और मुहाजिरीन और अंसार से उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के मुतालिक पूछा और उन्हें यह भी बताया कि वो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को अपना जानशीन नामजद कर रहे हैं। मेरा फैसला किस हद तक सही है? उन्होंने उन लोगों से पूछा। उन सब ने फर्दन फर्दन जो आरा दी वह तकरीबन एक जैसी थी, जिनका लुब्बे लुबाब ये था कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का मिजाज इतना सख्त और दुरुस्त है कि वो खलीफा बन गए तो मुसलमानों में इंतिशार और इफ्तिराक का खतरा पैदा हो जाएगा। तारीख के मुताबिक तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु उन सब की नुमाइंदगी में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास गए थे। खलीफतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, जब अल्लाह आपसे यह पूछेगा कि रैयत को किस हाल में किसके हवाले कर आए हो तो आप क्या जवाब देंगे? उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को आप अपना जानशीन मुकर्रर कर रहे हैं। क्या आपने कभी देखा नहीं कि वह लोगों के साथ कैसा सलूक करता है? सोच ले, जब कौम को उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ बराह रास्त वास्ता पड़ेगा तो अल्लाह आपसे जवाब मांगेगा। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की उम्र 60 बरस से ऊपर हो गई थी और वह अलील थे, करीबुल मर्ग थे। उनके जिस्म में इतनी ताकत नहीं रही थी कि अपनी ताकत से उठकर बैठ जाते। मोर्रिख लिखते हैं कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु की राय सुनकर गुस्से से कांपने लगे, हालांकि उनके मिजाज में गुस्सा न होने के बराबर था। इतना शदीद गुस्सा आ जाना सबूत था कि वह उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को ही मुदब्बिर और दानिशमंद समझते हैं। मुझे बिठाओ, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने गुस्से में कहा। उनके एक अजीज ने उन्हें सहारा देकर बिठाया। क्या तुम मुझे अल्लाह से डराते हो? अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने गुस्से से कांपती हुई आवाज में कहा, मैं नामुराद होकर मरूं अगर मैं तुम पर एक जालिम को मुसल्लत करके जाऊं और यही मेरा तोशे आखिरत हो। मैं अल्लाह से कहूंगा, ए अल्लाह, मैं तेरे बंदों पर उस शख्स को अपना जानशीन मुकर्रर कर आया हूं जो तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में सबसे बेहतर था। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की आवाज नकाहत की वजह से बहुत नहीफ थी, जो सिर्फ करीब बैठे हुए एक दो आदमी ही सुन सकते थे। और मेरी बात सुन लो तलहा, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने करीब करके कहा, जो बात मैंने कही है वो अपने पीछे बैठे हुए आदमियों को भी सुना दो। तलहा ने खलीफा के हुक्म की तामील की और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु फिर लेट गए। मुस्तनद तारीखों में आया है कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु उस रात सो न सके। ये सूरत हाल उन्हें परेशान कर रही थी कि उम्मत रसूल
صلی اللہ علیہ وسلم میں عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت پر اختلاف پایا جاتا ہے۔ الگ صبح عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ان کی عیادت کو آئے تو گھر والوں نے انہیں بتایا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے رات آنکھوں میں کاٹ دی ہے۔ خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے پوچھا، رات سو نہ سکنے کا باعث کیا تھا؟ طلحہ اور دوسرے لوگوں کی باتوں نے مجھے بہت دکھ دیا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے اپنی عقل و دانش کے مطابق خلافت کی ذمہ داری اس شخص کو سونپنی چاہیے تھی جو تم سب میں ہر لحاظ سے بہتر ہے، اور تم لوگ میرے اس فیصلے کو قبول نہیں کر رہے۔ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ یہ نازک ذمہ داری کسی اور کے سپرد کر دوں، یہ جانتے ہوئے کہ اس سے بہتر آدمی موجود نہیں؟ اللہ آپ پر رحم کرے۔ خلیفۃ الرسول عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا، اپنے دل پر اس طرح بوجھ نہ ڈالے، اس سے تو آپ کی بیماری اور بڑھے گی۔ میں جانتا ہوں کہ رائے دینے والے لوگ دو فریقوں میں بٹ گئے ہیں۔ ایک گروہ وہ ہے جو آپ کے فیصلے کو دل و جان سے قبول کرتا ہے اور وہ آپ کا ہی ساتھ دے گا۔ دوسرا گروہ وہ ہے جو آپ کی رائے سے اختلاف رکھتا ہے۔ مجھے افسوس ہے کہ اس دوسرے فریق کی قیادت وہ شخص کر رہا ہے جو آپ کا مشیر ہے اور آپ کا دوست بھی ہے۔ ہم سب کو پورا اعتماد ہے کہ آپ کا فیصلہ نیک نیتی پر مبنی ہے اور آپ کا مقصد امت کی فلاح و بہبود اور اصلاح ہدایت کی سوا کچھ نہیں۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے لیے ایک عجیب صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ وہ اپنا فیصلہ ٹھوس بھی سکتے تھے، لیکن ان کی نظر اس وقت پر تھی جس کا آغاز ان کی وفات کے بعد ہونا تھا۔ انہوں نے عام لوگوں سے مشورہ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ ان کا مکان مسجد سے ملحق تھا۔ اتنی نکاحت کے باوجود بالا کھانے پر گئے جس کی ایک کھڑکی مسجد کی طرف کھلتی تھی۔ مسجد میں نمازی ظہر کی نماز کے بعد موجود رہے۔ انہیں بتا دیا گیا تھا کہ خلیفہ ان کے ساتھ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں۔ نماز کے بعد ابو بکر رضی اللہ عنہ کھڑکی کے سامنے آئے۔ لوگوں نے اوپر دیکھا۔ کیا تم اس شخص کو پسند کرو گے جس کو میں جانشین مقرر کروں گا؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، ہم وہ پسند کریں گے جو آپ کریں گے۔ نمازیوں میں سے کئی ایک کی آوازیں سنائی دی۔ خدا کی قسم، ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے بہت ہی غور و فکر کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے کہ میرے بعد خلافت کی ذمہ داری عمر بن الخطاب سنبھالے گا۔ میں نے یہ عظیم منصب اپنے کسی قریبی رشتہ دار کو نہیں دیا۔ میں جو کہہ رہا ہوں وہ غور سے سنو۔ اس فیصلے کو قبول کرو کہ میرا جانشین عمر بن خطاب ہوگا۔ تقریباً تمام آدمیوں کی آواز سنائی دی، ہم نے خلیفۃ الرسول کا کہنا سن لیا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بوڑھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے۔ اے اللہ! ابو بکر رضی اللہ عنہ نے لرزتی کانپتی آواز میں کہا، میں نے عمر رضی اللہ عنہ کا انتخاب تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی بہتری کے لیے کیا ہے، اور اس اندیشے سے کہ ان میں اختلاف کے باعث فساد نہ ہو جائے میں نے تیری ذات پر اعتماد کرتے ہوئے فیصلہ کیا ہے، اور اے اللہ، دلوں کا حال تو ہی بہتر جانتا ہے۔ میں نے ایک طاقتور شخص کو جانشین مقرر کیا ہے جو سخت مزاج اس لیے ہے کہ وہ صداقت پسند اور مسلمانوں کی راست روی کا خواہش مند ہے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کی یہ دعا سن کر مسجد میں جو لوگ دل میں اختلاف لیے چپ بیٹھے تھے وہ بھی پکار اٹھے کہ ہمیں عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت قبول ہے۔ کھڑکی میں کھڑے ابو بکر رضی اللہ عنہ کا جسم ڈول رہا تھا۔ انہیں سہارا دے کر نیچے لے آئے۔ ان میں تو اب بولنے کی سکت بھی نہیں رہی تھی، لیکن بستر پر جاتے ہی انہوں نے کہا، عمر کو بلاؤ۔ عمر رضی اللہ عنہ آ گئے۔ عمر، ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، کیا تم میری وصیت سن لی ہے؟ سن لی ہے خلیفۃ الرسول۔ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، میں اس قابل تو نہ تھا، لیکن یہ میرا انتخاب اور میرا فیصلہ ہے عمر۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے جھنجلا کر کہا، لوگ تمہارے حق میں بھی ہے
اور لوگ تمہارے خلاف بھی ہیں، لیکن میں نے اللہ کی رہنمائی حاصل کر کے یہ ذمہ داری تمہارے کندھوں پر رکھی ہے۔ اب میں اس کے خلاف کوئی دوسری بات سننے کے لیے تیار نہیں۔ مجھے آپ کا فیصلہ قبول ہے، عمر رضی اللہ عنہ نے کہا۔ امت پر یہ دن بڑی مشکل کے دن تھے۔ ادھر عراق اور شام میں رومیوں کے خلاف جنگ جاری تھی، جس میں مسلمانوں کی پوزیشن کچھ کمزور ہو گئی تھی۔ صورتحال پسپائی والی نظر آ رہی تھی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو عراق کے محاذ سے ہٹا کر شام کے محاذ پر بھیج دیا تھا، پھر بھی کوئی اچھی خبر سننے میں نہیں آ رہی تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے چلے جانے سے عراق کا محاذ کمزور پڑ گیا تھا۔ امیر المومنین سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ان محاذوں سے اپنے لشکر واپس بلا لیے جائے یا ذرا پیچھے ہٹا لیے جائے۔ عمر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، لگتا ہے جیسے میں آج ہی دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا۔ میں جو کہتا ہوں اسے غور سے سنو اور میرے بعد اس پر عمل کرنا۔ اگر میں آج ہی مر جاؤں تو غروب آفتاب سے پہلے پہلے مثنہ بن حارثہ کو کچھ لشکر دے کر عراق اور شام کے محاذ کو بھجوا دینا، اور اگر رات ہو جائے تو صبح پہلا کام یہی کرنا کہ مثنہ کو روانہ کر دینا، اور اگر شام کے محاذ پر خالد رضی اللہ عنہ کو فتح حاصل ہو جائے تو اسے واپس عراق کے محاذ پر بھیج دینا۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عمر رضی اللہ عنہ کو اور بھی بہت سی ہدایت دی، جو عمر رضی اللہ عنہ خاموشی سے سنتے رہے۔ عمر رضی اللہ عنہ کے ذہن پر دراصل بوجھ یہ تھا کہ خلافت کی ذمہ داری بہت بڑی ذمہ داری تھی، اور انہوں نے خود کبھی بھی اس کی خواہش نہیں کی تھی۔ اسی شام خلیفہ اول حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی رحلت فرما گئے۔ رات کی تاریکی گہری ہو چکی تھی جب میت کو آخری غسل دیا گیا۔ جس تختے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد مبارک مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم لے جایا گیا تھا، اسی تختے پر ابو بکر رضی اللہ عنہ کی میت مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں لے جائی گئی اور انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ تاریخوں کے مطابق عمر رضی اللہ عنہ نے ساری رات سوچوں اور خیالوں سے الجھتے گزار دی۔ ایک اجتراب تو یہ تھا کہ صبح لوگ بیعت کے لیے آئیں گے تو کیا تمام لوگ بیعت کریں گے؟ صبح عمر رضی اللہ عنہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں گئے، یہ دیکھ کر کہ لوگ بیعت کے لیے ہجوم کر کے آ گئے ہیں۔ ان کا گزشتہ رات والا اضطراب ختم ہو گیا۔ بیعت میں ممکنہ اختلاف کا خطرہ عمر رضی اللہ عنہ یہ محسوس نہیں کر رہے تھے کہ وہ خلیفہ بنیں گے یا نہیں، بلکہ اصل اندیشہ جو انہیں پریشان کر رہا تھا وہ یہ تھا کہ یہ اختلاف پھیل گیا تو امت میں انتشار اور افتراق پیدا ہو جائے گا، جو اسلام کے نہ صرف فروغ کے لیے نقصان دہ ہوگا بلکہ اسلام کی بقا بھی خطرے میں پڑ جائے گی۔ لوگ جوک در جوک آگے بڑھے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کرنے لگے۔ ظہر کی نماز تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ ظہر کی اذان ہوئی، عمر رضی اللہ عنہ نے امامت کے فرائض ادا کیے۔ نماز کے بعد عمر رضی اللہ عنہ ممبر پر کھڑے ہوئے۔ وہ ممبر کی اس سیڑھی پر کھڑے تھے جس پر کھڑے ہو کر ابو بکر رضی اللہ عنہ خطبہ دیا کرتے تھے۔ لوگوں نے دیکھا کہ عمر رضی اللہ عنہ اس سیڑھی سے ایک سیڑھی نیچے آ گئے۔ اس پر کھڑے ہو کر پہلے اللہ کی حمد و ثنا میں چند کلمات کہے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا، پھر ابو بکر رضی اللہ عنہ کی خوبیاں اور ان کے کارنامے بیان کیے، اور اس کے بعد خطبہ شروع کیا۔ یہ خطبہ آج تک تاریخ کے دامن میں لفظ بلفظ محفوظ ہے۔ اے لوگوں، میں تم ہی میں سے ہوں، تم جیسا ہی ایک انسان ہو۔ اگر مجھ میں خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم عدولی کی ضرورت ہوتی تو میں یہ ذمہ داری کبھی قبول نہ کرتا۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ لوگ میرے مزاج کی سختی سے ڈرتے ہیں اور میری درستی کی وجہ سے مجھے پسند نہیں کرتے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ عمر اس وقت بھی ہم پر سختی کرتا رہا ہے جب ہمارے سروں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ موجود تھا۔
اور پھر وہ اس وقت بھی ہم پر سختی کرتا رہا جب ہمارے اور اس کے درمیان ابو بکر رضی اللہ عنہ حائل تھے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اب کیا ہوگا کہ ہمارے معاملات اسی کے ہاتھ میں ہے۔ جو کوئی بھی یہ کہتا ہے وہ ٹھیک کہتا ہے۔ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مصاحبت کا شرف حاصل ہے۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام اور ایک ادنا نوکر تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی اور رحم دلی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ثانی نہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے فرمان کے مطابق مومنین کے لیے راحت اور رحمت کا سر چشمہ تھے۔ بارگاہ رسالت میں میری حیثیت ایک شمشیر کی سی تھی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے مجھے نیام میں ڈال لیتے اور جب چاہتے مجھے بے نیام کر دیتے۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اسی حیثیت میں رہا اس دن تک جس دن اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد فرمایا اور اپنے یہاں بلا لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخر وقت تک مجھ سے خوش اور مطمئن رہے۔ میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے خوش رہے، اور یہ ایسی سعادت ہے جس پر میں ساری عمر فخر کرتا رہوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے سپرد ہوئی۔ کیا کوئی ابو بکر رضی اللہ عنہ کے تحمل، نرمی اور کرم نوازی سے انکار کر سکتا ہے؟ میں ابو بکر رضی اللہ عنہ کا بھی خادم اور معاون رہا۔ میں اپنی سختی کو ابو بکر رضی اللہ عنہ کی نرم مزاجی میں جذب کر دیا کرتا تھا۔ میں ایک برہنہ تلوار تھا جسے ابو بکر رضی اللہ عنہ نیام میں ڈال لیتے تھے، یا کسی بہت ہی ضروری کام کے لیے مجھے نیام سے نکال کر استعمال کرتے تھے۔ میں اس حیثیت میں پوری فرما برداری سے ان کے ساتھ رہا، یہاں تک کہ وہ بھی ہم سے جدا ہو گئے، اور میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آخر وقت تک مجھ سے خوش اور مطمئن رہے، اور اس سعادت پر بھی میں فخر کرتا ہوں۔ اور اب اے لوگوں، تمہارے معاملات اور دیگر تمام احوال کی ذمہ داری میرے کندھوں پر رکھ دی گئی ہے۔ میں تمہیں یہ باور کرنا چاہتا ہوں کہ میرے مزاج کی وہ سختی جس میں تم نالا تھے اب نرمی میں بدل گئی ہے، لیکن یہ بھی سن لو کہ ان لوگوں کے لیے میرے مزاج کی سختی قائم رہے گی جو مسلمانوں پر ظلم اور زیادتی کرتے ہیں۔ جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے جو امن و امان سے رہتے اور ضرورت ایمانی رکھتے ہیں، ان کے لیے میں بہت زیادہ نرم رہوں گا، اور اگر کوئی کسی پر ظلم کرے گا تو میں اس وقت تک اسے نہیں چھوڑوں گا جب تک اس کا ایک رخسار زمین پر نہ ٹکا دو اور دوسرے رخسار پر اپنا پاؤں نہ رکھ دو، تاکہ وہ حق کے آگے ہتھیار ڈال دے۔ لیکن اس قدر سختی کے باوجود اہل افاق اور اہل کفاف کے لیے میں اپنا رخسار خود زمین پر رکھ دوں گا۔ اے لوگو، مجھ پر جو تمہارے حقوق ہے وہ مجھ سے لے لو، میں یہ حقوق بیان کر دیتا ہوں۔ مجھ پر تمہارا ایک حق یہ ہے کہ تمہارا خراج اور اس غنیمت سے جو اللہ تمہیں عطا کرے میں کوئی چیز ناحق نہ لوں۔ مجھ پر تمہارا یہ حق ہے کہ جب تم میں سے کوئی میرے پاس آئے تو مجھ سے اپنا حق وصول کر کے جائے۔ مجھ پر تمہارا یہ حق ہے کہ تمہارے عطیات اور وظائف میں اضافہ کرو، اور تمہاری سرحدوں کو اتنا مستحکم کرو کہ دین کے دشمن ادھر کا رخ نہ کر سکے۔ اور مجھ پر تمہارا یہ حق ہے کہ تمہیں ہلاکت میں نہ ڈالو، اور محاذ سے تمہیں گھر واپس آنے سے نہ روکے رکھو، اور جب تم کسی محاذ پر لڑنے کے لیے جاؤ تو ایک باپ کی طرح تمہارے اہل و عیال کی دیکھ بھال کرو۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلی داستان جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اور اس آڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔